9/11 के कॉन्सिक्वेंस में, उसमें हमने 80,000 के करीब लोगों की जानें गंवाई। फिर उसके अलावा हमारा कोई $125 बिलियन के लगभग हमारा माली नुकसान हुआ। मेरी असेसमेंट में इल्म नहीं था, ये एक इंटेलिजेंस फेलियर था। और अगर हम 9/11 से पहले के अमेरिका को देखें तो उस वक़्त अमेरिका बहुत लिबरल फ्री था। मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस तो नहीं किया, लेकिन मैंने सुना है कि जैसे हम लोगों को सी ऑफ करने के लिए बस तक चले जाते हैं, बस के अंदर जाते हैं, उनको सी ऑफ करके बिठा के तो फिर बाहर आ जाते हैं, इस तरीके से उनके एयरक्राफ्ट की कंडीशन थी 9/11 से पहले। बहुत ओपन था, बहुत लिबरल था और कोई कुछ भी कर सकता था। तो उसका खमियाजा उन्होंने भुगता कि इसकी प्लानिंग होती रही उसी गाँव में जो जिस हालत में अमेरिका उस वक़्त फंक्शन कर रहा था। और मैं एक जगह पे पढ़ रहा था कि सिर्फ रॉ मटेरियल के जो ट्रक्स हैं वो 400 के करीब पास होते थे एवरी डे मैक्सिको के बॉर्डर से। तो बिकॉज़ इतनी फ्री मूवमेंट थी विद इन अमेरिका बाहर से अमेरिका में अंदर। तो मेरी पर्सनल ये असेसमेंट है कि उन्हें इस चीज़ का इल्म नहीं था। देखिए, जो कॉन्स्पिरेसीज़ को तो मैं बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं देता, लेकिन 9/11 जो है उससे पहले जब USSR सोवियत यूनियन को जब डिसइंटीग्रेट किया अमेरिका ने हमारे बैकयार्ड में जंग लड़के, जो कि कोल्ड वॉर का फिनाले था, यहाँ पे फाइनल जो बैटल लड़ी गई थी, तो मेरे नज़दीक 9/11 के बीज उस वक़्त बो दिए गए थे। तो वो एलिमेंट्स जो कि अमेरिका के बेहेस्ट पे जिन्होंने रशिया के ख़िलाफ़ जंग लड़ी थी, वो एलिमेंट अभी अमेरिका से उतने ज़्यादा खुश नहीं थे। और अमेरिका चूँकि जब USSR डिसइंटीग्रेट हुआ है तो एक लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर उसने जन्म लिया, जिसमें कि अमेरिका की टोटल हेजमनी थी। वो हेजमनी जो है उसको चैलेंज करने के सिलसिले में ये 9/11 हुआ। और 9/11 में जो हमें इंडिकेशन मिलती है कि वो पावर सेंटर्स, इकोनॉमिक पावर सेंटर पे स्ट्राइक किया गया, मिलिट्री पावर सेंटर पे स्ट्राइक किया गया, पॉलिटिकल पावर सेंटर का प्लान था स्ट्राइक करने का। तो ये उसका खमियाजा था कि जो कि एक लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर में अमेरिका ने एक सोल स्टेटस ले लिया था हेजमनी का और एक सुपर पावर का, उसके रिएक्शन में ये हुआ था। जो गुंतानामो बे जो है वो, देन द क्वेश्चन इज़ माइट इज़ राइट, जिसके पास ताकत है वो कुछ भी करता है। तो मैं अपनी बुक में भी मैंने लिखा हुआ है कि जब अमेरिका के ऊपर ये अटैक हुआ तो अमेरिका, मैंने वो टर्म यूज़ की थी, बाइसन गोज़ वाइल्ड। बाइसन इज़ द जो नेशनल एनिमल है इनका अमेरिका का। तो वो वर्चुअली अमेरिका इन रेज, गुस्से में था और रिवेंज देने के चक्कर में था। तो उस सिलसिले में अमेरिका ने शुरू में जो टर्म यूज़ की कि वील स्मोक देम आउट, इन्फिनिट जस्टिस। सो इस तरह की चीज़ें उन्होंने, क्रूसेड, इस तरह की चीज़ें उन्होंने इस्तेमाल टर्म्स यूज़ की, जिससे ज़ाहिर होता है कि अमेरिका जो है वो बहुत बुरी तरीके से ह्यूमिलिएटेड फील कर रहा था। अमेरिका गुस्से में था। उसकी गाब में जो भी उससे बस में बना वो उसने किया, चाहे वो डिसरिगार्डिंग यूनिवर्सल लॉज और व्हाटएवर वर देयर। देखिए, जब हाइंडसाइट पे हम देखते हैं तो अगेन मैं अपनी बुक को रेफ़र करूँगा, पाकिस्तान के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस नहीं थी, लेकिन ये कि जो उसकी मोडेलिटीज़ हैं, उसका जो तरीक़ाकार अडॉप्ट किया गया वो मेरे हिसाब से उसको बेहतर किया जा सकता था। चाहे रशिया का आना था अफ़गानिस्तान में, या वॉर ऑन टेरर का होना था, या 9/11 का होना था। मैं पाकिस्तान के बारे में ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान वो मुल्क है जिसका ज़ीरो ताल्लुक़ था 9/11 से, एक भी टेररिस्ट पाकिस्तान से नहीं था। लेकिन जो खमियाजा है वो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान ने भुगता है, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान ने। तो ये बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट था कि जब अमेरिका जो है उसने ह्यूमिलिएटेड फील किया और उसने यहाँ पे चढ़ाई की अफ़गानिस्तान के ऊपर, तो उस वक़्त सबसे ज़्यादा जो कुर्बानियाँ दी हैं, जो नुकसान बर्दाश्त किया, वो पाकिस्तान ने किया है। और इस वक्त दुनिया जो है वो ना कि इन कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखे, उनको मानने के लिए भी तैयार नहीं कि पाकिस्तान ने इस तरह की हमारे लिए कुर्बानियाँ दी थी। 9/11 ने हमें बहुत डायमेंशन में इम्पैक्ट किया पाकिस्तान को। एक तो ये है कि हमारी जो हमने ज़ाहिर है जो 10-15 से 20 साल की जो जंग लड़ी गई 9/11 के कॉन्सिक्वेंस में, उसमें हमने 80,000 के करीब लोगों की जानें गंवाई।
اس سے بھی ڈبل ٹرپل کی جو ہے وہ زخمی ہوئے. پھر اس کے علاوہ ہمارا کوئی $125 بلین کے لگ بھگ ہمارا مالی نقصان ہوا. ہمارا نیشنل کیریکٹر اڑ گیا. آپ کو پتہ ہوگا کہ 9/11 سے پہلے جو کشمیر میں ایک جسٹیفائڈ اور انڈیجنس فریڈم موومنٹ چل رہی تھی، اس کو بھی ٹیررزم میں لمپ کر دیا گیا اور اس میں بہت زیادہ ڈپ آیا. تو یہ وہ نقصانات تھے جو پاکستان نے فیس کیے ہیں. لیکن آن دا ہول میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، ہنٹنگٹن کی تھیوری ہے کلیش آف سویلائزیشنز، جو نفرت کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ بڑے سکیل پہ ٹاپ لیول پہ اٹ از کرسچینٹی ورسز اسلام. جو مرضی ہم اس کو نام دیتے رہیں. انیشلی پریزیڈنٹ بش جو اس وقت پریزیڈنٹ تھے امریکہ کے، انہوں نے کہا بھی کہ یہ کروسیڈ ہے، انہوں نے کہا یہ انفینٹ جسٹس ہوگا، یہ آپریشن جو ہوگا. بعد میں اس کو انہیں امینڈ کرنا پڑا یہ امپریشن ختم کرنے کے لیے کہ یہ مسلمانوں کے خلاف جنگ ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو دونوں ریلیجن ہے، ایک وہ ٹائم تھا جب اسلام کی ڈومیننس تھی، پھر اب وہ ٹائم ہے جب کرسچینٹی کی ڈومیننس ہے، اور کرسچینٹی جو ہے وہ چاہتی ہے کہ وہ کسی مطلب اسلام کسی لحاظ سے جو ہے وہ دوبارہ سے نہ ابھرے. افغانستان کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ افغانستان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ گریو یارڈ ہے امپائرس کا. یہاں پہ الیگزینڈر آیا، اس نے مار کھائی، اس کے علاوہ برٹش امپائر نے مار کھائی، سوویت امپائر نے مار کھائی، امریکہ بھی جو ہے ہم جب ابھی ریسنٹ پاس کی بات کریں تو وہ یہاں سے شکست کے بعد واپس گیا ہے. تو لیکن یہ کہ اس سارے پروسیس میں افغانستان خود ایک گریو یارڈ بن گیا ہے. اتنی یہاں پہ ڈسٹرکشن ہوئی ہے، اتنے لمبے عرصے کے لیے یہاں پہ لڑائیاں ہوئی ہیں کہ وہاں پہ بھی کوئی بہت اچھی کنڈیشن نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے ماضی میں بھی بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں افغانستان کے لیے. ہم نے ان کے مہاجرین کو اپنے بہن بھائی بنا کے یہاں پہ رکھا. تو ابھی پھر وہ وقت ہے کہ ہمیں افغانستان کو ہر طرح سے سپورٹ کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس ولنریبل ٹائم پہ افغانستان جو ہے وہ ہمارے دشمنوں کے ہاتھ میں جائے، جو کہ ظاہر جائے گا اگر ہم اسے سپورٹ نہیں کریں گے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسے ہر لحاظ سے سپورٹ کریں. اس میں کیا کویسچن ہے کہ اس کو ریکگنائز کرنے کا، دوسرے جو ایکسٹرنل پاورز ہیں ان کو فورس کرنے کا کہ وہ افغانستان کی مدد کریں. دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہاں پہ افغانستان کا جو سلوشن ہے وہ ریجنل کنٹریز کے پاس ہے، جس میں کہ پاکستان، ایران، چائنا، رشیا اور ٹرکی، یہ وہ کنٹریز ہیں جو ایک رول ادا کر سکتے ہیں افغانستان میں امن لانے کے لیے اور بہتری لانے کے لیے. اچھا، میں اس کو ایک اور نظر سے دیکھنا چاہوں گا کہ یہ جو پاکستان اور افغانستان بارڈر ہے، جس کو افغانستان ڈیورنٹ لائن کہتا ہے اور ہم اس کو پاکستان افغانستان پرماننٹ بارڈر کے طور پہ کنسیڈر کرتے ہیں اور رسپیکٹ کرتے ہیں. اس کے اوپر انگریز کے ٹائم پہ ایزمنٹ رائٹس ہوئے تھے کہ یہ جو ٹرائبس ہیں جو کہ ڈیوائیڈڈ ہیں دونوں کنٹریز کے درمیان میں، ان کی فری موومنٹ الاؤ کی گئی تھی کہ وہ ادھر بھی جا سکتے ہیں اور ادھر بھی آ سکتے ہیں. اس وجہ سے جب کبھی بھی پرابلم افغانستان میں ہوتی ہے تو ہم افیکٹ ہوتے ہیں، اور یہاں پہ ہوتی ہے تو وہ اس سائڈ پہ افیکٹ ہوتے ہیں. تو یہ جو کوادرنٹ ہے جس کے نارتھ میں پشاور اور کابل ہیں اور ساؤتھ میں کوئٹہ اور قندھار ہیں، یہ پچھلے 200 سال سے ڈسٹربڈ ہیں، یہاں پہ جنگیں ہو رہی ہیں. تو اس پیریڈ میں یہ جو لوگ دونوں طرف ہیں پاک افغان بارڈر کے، یہ اپنی آبلیگیشن فیل کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ اپنے بارڈر کو سیکیور کرنا، جو ایک ایفرٹ ہو رہی ہے. دوسرا یہ کہ گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کرنا افغانستان میں اور پاکستان کے جو نیبرنگ ریجنز ہیں. اسی طریقے سے جب پراسپیرٹی آئے گی تو اس طرح کی وائلنٹ ٹینڈنسی سے ہم بچ سکیں گے. تو پولیٹیکل پرانگ، ڈپلومیٹک پرانگ، اکنامک پرانگ، یہ سارے چلانے پڑیں گے، جس کی وجہ سے ہم اس علاقے کو لڑائی والے موڈ سے نکال کے ایک فلاحی اور ترقی یافتہ علاقہ بنا سکتے ہیں.